अमेरिका से जंग के दौरान ईरान ने आज से 3 माह पहले एक धमकी दी। जब वो धमकी दी तो अमेरिका की जानिब से कहा गया कि ये तो ईरान का महज एक बयान है, गीदड़ भभकी है। ये अमेरिका इस तरह का सोच भी नहीं सकता कि ईरान इस तरह की कोई चीज़ कर सकता है। लेकिन जब वक्त आ गया तो ईरान ने प्रिसिजन के साथ वार किया और उस हदफ के परखचे उड़ा दिए। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका जब मुसलसल ईरान पर हमले कर रहा था आज से 2-3 माह पहले, तो उस वक्त जंग के दौरान ईरान भी हमले कर रहा था, अमेरिका भी हमले कर रहा था। लेकिन एक बहुत ही अजीब सा बयान सामने आया जो उस वक्त बहुत ही मुनफरिद लग रहा था, बहुत अजीब लग रहा था। और कहा जा रहा था कि शायद इसकी नौबत नहीं आएगी, इसको करने के लिए बहुत सी हिम्मत चाहिए होती है और इससे पूरी दुनिया मुतासिर हो सकती है, इसलिए ईरान इस तरह का कोई कदम नहीं उठाएगा। लेकिन ईरान ने कहा था हम वो कदम तब उठाएंगे जब अमेरिका हमारे शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमले करेगा, उसे तबाह करेगा और ख़ास तौर पे हमारे शहरियों को निशाना बनाने के साथ साथ उन अहदाफ को निशाना बनाएगा जिनसे हमारे शहरियों की ज़िंदगी बराह रास्त मुतासर होती है, यानी पानी, बिजली और तवानाई का निज़ाम। और जब अमेरिका ने अब इस पर हमले करने शुरू कर दिए हैं, इनको तबाह करना शुरू कर दिया है, तो ईरान ने भी अपना वादा पूरा कर दिया है। और आज से 3 माह पहले उसने कहा था कि हम मशरिक़ वस्ता में टेक्नोलॉजी के मैदान में वार करेंगे और बहुत बड़ा वार करेंगे और कुछ डाटा सेंटर्स को उड़ा देंगे। और इन डाटा सेंटर्स को उड़ाने का सीधा सा मतलब ये है कि करोड़ों बल्कि अरबों डॉलर का भी नुकसान इसमें कैलकुलेट किया जा सकता है। और आज बहरीन के अंदर यही एक अटैक देखा गया, एक बहुत बड़ा अटैक जो बहरीन के अंदर किया गया। अमेज़ॉन वेब सर्विसेज को निशाना बनाया गया, उसके डाटा सेंटर को निशाना बनाया गया और एक बहुत बड़ी फैसिलिटी को तबाह कर दिया गया जो क्लाउड कंप्यूटिंग की सहूलत फराहम कर रही थी, जो दरअसल बहुत सारी फाइल्स को स्टोर करने की, बहुत सारे डाटा को स्टोर करने की, बहुत सारी तस्वीरों को, बहुत सारी वीडियोज़ को, बहुत सारे कमर्शियल डाटा को और बहुत सारे इंडस्ट्रियल डाटा को, बहुत सारे बैंकिंग डाटा को, फाइनेंशियल डाटा को अपने पास होस्ट कर रही थी, रख रही थी, सेव कर रही थी। एक ऐसी सर्विस को निशाना बनाया गया और उस सर्विस को निशाना बनाने से तमाम टेक्नोलॉजी के जो सेक्टर है उसमें एक सनसनी दौड़ गई है, मालियाती निज़ाम से जुड़े लोगों में सनसनी दौड़ गई है। और जो लोग बिजनेसेस कर रहे हैं, ख़ासतौर पे ऑनलाइन बिजनेसेस करते हैं, पेमेंट्स करते हैं, ऐप्स यूज़ करते हैं, अपनी सर्विसेज को रन कर रहे हैं अमेज़ॉन की के वेब सर्विसेज के ज़रिए, उन तमाम हलकों में एक बहुत बड़े पैमाने पर सनसनी दौड़ गई है और लोग अब ये सोच रहे हैं कि उनका डाटा अब महफूज नहीं रहा। और ये एक बहुत बड़ा हमला है जो मिडिल ईस्ट पे किया गया है, उसकी सरमायाकारी के निज़ाम पे किया गया है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर पे, खुसूसी तौर पे टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को जो निशाना बनाया गया है। इससे बहुत सारे लोग इस वक्त शशदर रह गए हैं। अब हम ये समझते हैं कि डाटा सेंटर होता क्या है। बुनियादी तौर पे ये एक बिल्डिंग होती है और यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर लोग मौजूद होते हैं, मशीन्स मौजूद होती हैं, हार्डवेयर मौजूद होता है, नेटवर्किंग का बहुत सा सामान मौजूद होता है और जदीद तरीन क्लाउड कंप्यूटिंग की सहूलियात पूरी दुनिया को, अपने क्लाइंट्स को दी जा रही होती हैं और लोग यहाँ पर इन सर्विसेज से मुस्तफ़ीद हो रहे होते हैं। पूरे पूरे इदारे, पूरी पूरी गवर्नमेंट इसके ऊपर रिलाय कर रही होती हैं। अगर इस तरह की किसी टेक्नोलॉजी को निशाना बनाया जाए तो कुछ अरसे के लिए ही सही, कुछ घंटों के लिए सही, अगर इसकी सर्विसेज मुअत्तल या मुतासर होती हैं तो उससे करोड़ों डॉलर का नुकसान होता है। और अगर ये आउटेज बढ़ता चला जाए तो ये चीज़ करोड़ों डॉलर से निकल कर ये नुकसान अरबों डॉलर में पहुंच जाता है। अगर इन नुकसानात का आप तखमीना लगाने की कोशिश करेंगे तो इसका एक अंदाज़ा ही लगाया जा सकता है। और अगर हम सिर्फ फिज़िकल फैसिलिटी ले लें, जिस बिल्डिंग के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात दस्तियाब हैं, अगर इस तरह की किसी चीज़ को निशाना बनाया जाता है तो तकरीबन 400 मिलियन डॉलर का नुकसान एस्टिमेट किया जाता है, क्योंकि वहाँ पर सर्वर्स होते हैं, स्टोरेज भी होती है, नेटवर्किंग भी होती है, इक्विपमेंट भी होता है। तो तकरीबन इन सारी चीज़ों के अंदर एक बहुत बड़े पैमाने पर अगर इसको कैलकुलेट किया जाए तो ये 800 मिलियन डॉलर तक भी हो सकता है। अगर इसी तरह की एक पूरी फैसिलिटी को बनाने की कोशिश की जाए तो रीबिल्डिंग और रिप्लेसमेंट में तकरीबन 1.5 अरब डॉलर तक दरकार हो सकते हैं। इसी तरह जब बिज़नेस इंटरप्शन या कस्टमर डाउन टाइम जो है इसको अगर कैलकुलेट किया जाए तो ये तकरीबन 500 मिलियन डॉलर से लेकर 1.5 अरब डॉलर तक हो सकता है। और ये डिपेंड करता
پتہ ہے کہ یہ آؤٹیج کی ڈیوریشن کیا ہے، کتنی دیر کے لیے سروسز معطل ہوئی ہیں یا متاثر ہوئی ہیں۔ ایران کے اس حملے نے امریکہ کو بہت زیادہ حیران کر دیا ہے، بہت زیادہ پریشان کر دیا ہے، کیونکہ ایران ایک بہت زیادہ کامبیٹ سچویشن میں ہے، ایکٹیو وار کے اندر ہے، مسلسل اس کے جو بہت ساری فوجی تنصیبات ہیں، جو شہری انفراسٹرکچر ہیں، اس پہ حملے ہو رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں، پوری رات امریکہ کی جانب سے بمباری کی جاتی ہے مختلف اہداف پہ، مختلف شہروں پہ، اور اس تباہی کو برداشت کرنے کے ساتھ ساتھ دشمن کو جواب دینا، وہ بھی اتنا پریسائز جواب دینا کہ صرف بحرین میں اگر جواب دینا ہے تو وہاں پر شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر حملے کے ساتھ ساتھ ایک بالکل الگ ٹیکنالوجیکل سائٹ پر ایک حملہ کرنا اور ایک ایسے ٹارگٹ کو نشانہ بنانا جو ٹیکنالوجی سے جڑا ہوا ہے، ایک بہت ہی غیر معمولی قسم کا اقدام ہے، کیونکہ ایران اس قدر جنگ میں مصروف ہونے کے باوجود اپنے اہداف کو نہیں بھولا۔ اور آج سے 3 ماہ پہلے جب ایران نے کہا تھا کہ اس کے ایسے انفراسٹرکچر کو اگر نقصان پہنچایا گیا جس سے براہ راست اس کے عوام متاثر ہوتے ہیں، تو وہ مشرق وسطیٰ میں، خلیجی ممالک میں ٹیکنالوجی کے میدان میں جڑے جو کمپنیز ہیں وہاں پر قیامت ڈھا دے گا، خاص طور پہ جو امریکہ کی جو فیسلٹیز ہیں، امریکی کمپنی کی فیسلٹیز ہیں، ان کو نشانہ بنائے گا۔ اور اس میں ڈیٹا سینٹر کا بھی نام لیا گیا تھا، اور اس میں بہت ہی نمایاں کر کے جو بتایا گیا تھا ہدف کے طور پہ، وہ اسٹار گیٹ کے کوآرڈینیٹس کو بھی، جو 1 گیگا واٹ کا ایک ڈیٹا سینٹر ہے، اس کا بھی اس کے کوآرڈینیٹس شیئر کیے گئے تھے، اور بتایا گیا تھا کہ ابو دھابی میں قائم اس ڈیٹا سینٹر کے پرخچے اڑا دیے جائیں گے اگر اس طرح سے کوئی حملے کیے گئے۔ لیکن اب ایران نے جب حملے کا انتخاب کیا ہے تو اس نے بحرین کا انتخاب کیا ہے، اور اس نے امریکی کمپنی جو ٹیکنالوجی کمپنی ہے اور بہت بڑی کمپنی ہے، بہت بڑے پیمانے پہ کلائنٹس کو سروسز فراہم کرتی ہے، Amazon ویب سروسز، اس کو نشانہ بنایا ہے اور اس کی فیسلٹی کو تباہ کیا ہے۔ کئی کروز میزائلز اس پر داغے گئے ہیں، کافی دیر تک اس پہ حملہ ہوتا رہا ہے، بہت اونچے دھوئیں کے بادل اٹھتے دیکھے گئے ہیں اس فیسلٹی کے پاس سے، اور بہت سارے لوگوں نے اس تباہی کو وٹنس کیا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کے میدان میں اب ایک الگ وارفیئر شروع کر چکا ہے ایران، اور اگر اب مزید اس کے مختلف عوامی مقامات پر نشانہ لگایا گیا اور اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے کی، شہری انفراسٹرکچر کو کوشش کی گئی، تو ایران اس قسم کے مزید بھی حملے کر سکتا ہے۔ اس طرح کے اور بھی بہت سے کوآرڈینیٹس ایران کے پاس ہیں، ایسی بہت سارے اہداف ایران پہلے سے طے کر چکا ہے جو ٹیکنالوجی سے جڑے ہوئے ہیں، جن پہ اگر کچھ میزائل داغے جائیں تو دھماکے تو تھوڑی دیر کے لیے ہوتے ہیں، لیکن اس کا اثر کئی مہینوں اور کئی سالوں تک ہوتا ہے۔ اور سب سے بڑا اثر بحرین میں یا خلیجی ممالک میں یا مشرق وسطیٰ میں اگر ٹیکنالوجی کے میدان میں کیے جانے والے حملوں سے ہوتا ہے، تو اس کا سب سے بڑا اثر یہ ہے کہ سرمایہ کاری کو بہت بڑا دھچکا لگتا ہے، کیونکہ سرمایہ کاری ٹیکنالوجی کے میدان میں بہت چھوٹی جگہوں پر بھی بہت بڑے پیمانے پر آتی ہے، اور اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی جاتی ہے۔ اور امریکہ کی بہت بڑی اور ٹاپ کمپنیز جو ہیں وہ اس وقت مسلسل سرمایہ کاری کر رہی تھی خلیجی ممالک میں اور مشرق وسطیٰ کے مختلف ڈیسٹینیشنز پہ، اور چونکہ یہ پرکشش تھے، انتہائی محفوظ مقامات تھے، اور یہاں پر سرمایہ کاری کی جا سکتی تھی، اور یہاں پر لوگ آنا پسند کرتے تھے، اور پوری دنیا اس بات کو جانتی تھی کہ پوری دنیا میں کہیں پر بھی کچھ ہو جائے، خلیجی ممالک میں بہت ہی محفوظ بھی ہیں، بہت ہی ایڈوانس بھی ہیں، اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے یہاں پر انویسٹمنٹ ہر لحاظ سے سیف ہے، اسی لیے یہاں پر امریکہ کی بڑی کمپنیز آ کر سرمایہ کاری کر رہی تھیں۔ تو آج جب بحرین کے ایک Amazon کے ویب سروسز کے ڈیٹا سینٹر کو نشانہ بنایا گیا ہے، تو اس سے نہ صرف ڈیٹا سینٹر کو بہت بڑے پیمانے پر نقصان ہوا ہے، ملین سے لے کر بلین ڈالر تک کا نقصان ایسٹیمیٹ کیا جا سکتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اربوں ڈالر کی وہ انویسٹمنٹ بھی اب کھڑائی میں پڑ سکتی ہے جو مڈل ایسٹ میں آنی تھی مختلف دنیا کے ڈیسٹینیشن سے، اور یہاں پر آنے والے دنوں میں اب اندازہ ہوتا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہیں، کیونکہ اس کے بزنسز اب سمٹ رہے ہیں اور بہت زیادہ اس وقت مشکلات سے دوچار ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔